खुदावंद यीशु मसीह ने खुदा बाप को यहाँ पर खुदा करके मुखातिब किया। क्यों? चौथे कलमे को कफ़ारे का कलमा कहा जाता है। कफ़ारे का कलमा ही क्यों कहा जाता है? क्या वाकई में खुदा बाप की और बेटे की अलूहियत में होकर भी जुदाई मुमकिन थी? एक दुख और जज्बात से भरा हुआ जुमला खुदावंद यीशु मसीह के लबों से सादिर हुआ, ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। हम सोच भी नहीं सकते कि उस वक्त यीशु मसीह किस कदर तकलीफ़ की हालत में से गुजर रहा था। उसके अपने शागिर्दों ने जिसके साथ 3 साल यीशु मसीह ने वक्त गुजारा, वो उसे तन्हा छोड़कर भाग गए। वो भीड़ जो एक हफ्ता पहले यीशु मसीह के नाम के होशाना के नारे लगा रही थी, वही भीड़ उसे मसलूब करो के नारे लगाने लगी। यीशु सलीब पर तन्हा था, उसके हाथों पांव पर कील लगे हुए थे, उसका खून बहता ही जा रहा था। इस लम्हे में ऐसा महसूस होता है कि जैसे कायनात भी अपने खालिक का ये दर्द देख ना पाई और सूरज ने भी अपना मुंह छुपा लिया, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि तमाम मुल्क पर अंधेरा छा गया। और जहाँ लफ्ज़ मुल्क किया गया है, यूनानी ज़ुबान में लफ्ज़ ज़मीन तर्जमा किया गया है, यानी सारी ज़मीन पर अंधेरा छा गया। और ऐसे लम्हे में खुदावंद यीशु मसीह ने ललकार कर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और इस लम्हे में जब माँ की बेटे से जुदाई, शागिर्दों की अपने उस्ताद से जुदाई, भीड़ ने भी मुंह मोड़ लिया, तो ऐसे वक्त में जब मेरे और आपका गुनाह यीशु मसीह पर था, तो बाप ने भी अपना मुंह मोड़ लिया। इस कलमा को लेकर मेरे अंदर 3 सवाल, और उन 3 सवालों के ऊपर आज हम रोशनी डालेंगे। और वो सवाल ये हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने खुदा बाप को यहाँ पर खुदा करके मुखातिब किया। क्यों? चौथे कलमे को कफ़ारे का कलमा कहा जाता है। कफ़ारे का कलमा ही क्यों कहा जाता है? और तीसरी कि क्या वाकई में खुदा बाप की और बेटे की अलूहियत में होकर भी जुदाई मुमकिन थी? बाइबल मुकद्दस बताते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह अगरचे बेऐब और पाक बर्रा था और कामिल इंसान था। उसने हमारी मुशक्क़तें उठा ली, हमारी बदकारियाँ उठा ली। वो मेरे और आपके गुनाह थे जो वो सह रहा था। वो जो खुद गुनाह से वाकिफ ना था, मेरी और आपकी खातिर गुनाह बन गया। और जो कुछ यीशु मसीह सलीब पर सह रहे थे, वो सिर्फ जिस्मानी दर्द नहीं था, बल्कि रूहानी दर्द भी था, क्योंकि वो गुनाहों को अपने ऊपर लिए हुए सलीब पर चढ़ गया। और ये दर्द, ये तन्हाई, ये जुदाई सिर्फ जिस्मानी नहीं थी, बल्कि रूहानी भी थी, क्योंकि इस बार बाप बेटे के सामने एक आदिल और मुंसिफ की हैसियत से खड़ा था, और बेटा मेरे और आपके गुनाह लिए हुए अदालत में हमारा मुकदमा लिए हुए खुद पर लड़ रहा था। वो जो खुद गुनाह से वाकिफ ना था, मेरी और आपकी खातिर गुनाह बन गया। वो जो गुनाह को जानता ना था, जिसकी कोई खता ना थी, जो पाक था, लेकिन मेरे और आपके लिए कुर्बान हो रहा था और बाप की जुदाई को बर्दाश्त कर रहा था। इसलिए उसने कहा, ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। आज भी बहुत से लोग मसीह से दूर हैं। हमारी अपनी नेकियां हमें रास्तबाज नहीं ठहरा सकती। हम रास्तबाज नहीं हैं और हमारी नेकियां तो गंदी धज्जियों की मानिद है, लेकिन हम रास्तबाज ठहराए जाते हैं इस बात पर ईमान रखने से कि मेरा और आपका मुकदमा खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर लड़ा, और जो कोई उस पर ईमान लाता है वो रास्तबाज ठहराया जाता है। मसीह की रास्तबाजी हमें इनाम के तौर पर दी जाती है। जो कोई अपने आप को बाप से जुदा समझता है, उसके लिए आज भी मौका है, ताकि वो खुदावंद यीशु मसीह पर, उसके उस खून बहाए जाने पर, उसके उस कफ़ारे पर ईमान लाए, ताकि वो निजात पा जाए, ताकि वो भी रास्तबाज ठहराया जाए। इस कलमे को कफ़ारे का कलमा कहा जाता है, और कफ़ारे को समझने के लिए हमें पुराने अहदनामे में जाने की ज़रूरत है। उस कफ़ारे, योम कफ़ारे को जानने की ज़रूरत है, जो खुदा ने एक पिक्चर दी थी कि आपने इस तरीके से कफ़ारे को सेलिब्रेट करना है। अहबार उसका 16वां बाब जब हम पढ़ते हैं, तो उसमें हमें योम कफ़ारे का जिक्र मिलता है कि इस ईद को कैसे सेलिब्रेट किया जाता था। इस ईद के मौका पर 2 जानवर लिए जाते थे और उन पर चिट्ठी डाली जाती थी।
ایک پر خداوند کے نام کی اور دوسرا عزازیل کے نام پر۔ وہ چٹھی جو خداوند کے نام کی نکلتی تھی اس کو ہیکل میں لے جا کر قربان کیا جاتا تھا، سوختی قربانی ادا کی جاتی تھی، خطا کی قربانی ادا کی جاتی تھی۔ جبکہ دوسری طرف جو چٹھی عزازیل کے نام کی نکلتی تھی اس کو لیا جاتا تھا، اس کو درمیان میں کھڑا کیا جاتا تھا اور سردار کاہن تمام قوم کے بحاف پر اس پر ہاتھ رکھتے تھے تاکہ ہماری خطائیں، جاکہ ان کی خطائیں جو تھی وہ اس عزازیل کے اوپر، اس بکرے کے اوپر، اس جانور کے اوپر آ جاتی تھی اور اس جانور کو پورے رستے مار مار کر لے جایا جاتا تھا اور ایک بیابان میں لے جا کر اس کو چھوڑ دیا جاتا تھا، کیونکہ عزازیل کا مطلب ہی تھا چھوڑا ہوا۔ خداوند یسوع مسیح اگر ایک طرف بے عیب برہ جس کا لہو بہایا گیا، جس کو قربان کیا گیا، ایک طرف وہ ہے تو وہ دوسری طرف عزازیل بھی ٹھہرا جو میری اور آپ کی خطاؤں کو لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا اور اس نے صلیب پر کہا، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا، یعنی تو نے مجھے عزازیل کر دیا۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح کامل برہ بھی ہے اور کامل عزازیل بھی ہے، اور جب تک ان دونوں جانوروں کی قربانی نہیں ہوتی تھی کفارہ نہیں پورا ادا کیا جاتا تھا، اور خداوند یسوع مسیح کامل انسان، کامل خدا، کامل برہ اور کامل عزازیل بھی تھا، اور اس وجہ سے اس نے صلیب پر اس بات کا اعلان کیا کہ میں عزازیل بھی ہوں، مجھے چھوڑا گیا ہے۔ ہماری بدکاریاں اس پر لادی گئی اور اس کو چھوڑا گیا تاکہ ہمیں اپنایا جا سکے۔ اس کی جدائی نے ہمارا باپ کے ساتھ ملاپ کروا دیا، جس طریقے سے اس کی موت نے ہمیں زندگی دے دی، اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی، اسی طریقے سے باپ اور بیٹے کی جدائی سے ہمارا ملاپ ہو گیا۔ ہم جب بات کرتے ہیں جدائی کی تو اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہم تثلیث کو الگ کر دیتے ہیں۔ یہ جدائی کی جب بات کی جاتی ہے تو خداوند یسوع مسیح دوسرا آدم بھی ٹھہرا، ایک آدم جس کو باغ عدن سے نکال دیا گیا، اس کو چھوڑ دیا گیا، تو دوسرا آدم اس آدم کا گناہ کو پردہ ڈالتے ہوئے، کفارہ ادا کرتے ہوئے اس نے اس کی جگہ لے لی، اور اس وجہ سے اس کو چھوڑا گیا کامل انسان ہوتے ہوئے ہمارے بہاف پر۔ وہ جو ہم چھوڑے گئے تھے وہ ہماری جگہ کھڑا تھا، اس وجہ سے اس نے کہا کہ تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ باپ اور بیٹے میں کی الوہیت میں جدائی ہوئی ہے، وہ کبھی نہیں الگ ہو سکتے۔ تثلیث فی التوحید ہمیشہ قائم رہتی ہے۔ اس لیے اگر جدائی تھی تو دوبارہ ملاپ بھی تھا۔ 7ویں کلمے میں خدا باپ کو خداوند یسوع مسیح نے اپنی روح سونپی۔ اگر دکھ اور درد تھے تو فتح بھی تھی، اگر موت تھی تو دوبارہ جی اٹھنا بھی تھا، اور یہ اس بات کی امید بھی ہے کہ ایک دن ہم بھی اس دنیا سے تو کچھ کر جائیں گے مگر ہم ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ تو آج آپ کے لیے موقع ہے تاکہ آپ اس بات کو قبول کریں، اس بات کو ایکسیپٹ کریں، اقرار کریں کہ ہاں وہ میرے گناہ تھے جو یسوع مسیح نے سہ لیے، اور وہی بات آپ کو آزاد کرے گی، وہی بات آپ کو گناہ سے آزاد کرے گی اور مسیح کے ساتھ، خدا باپ کے ساتھ ایک کر دے گی۔ اس لیے آپ چھوڑے نہیں گئے، آپ تنہا نہیں ہیں، آپ دکھ میں نہیں ہیں، کیونکہ آپ کے دکھ مسیح نے لے لیے ہیں اور وہ آپ کو لینا چاہتے ہیں تاکہ آپ کی زندگی میں مسیح یسوع آئے اور وہ آپ کی زندگی کو روشنیوں سے، خوشیوں سے بھر دے۔ گاڈ بلیس یو۔